टाइम नहीं देते हैं। तो आज ज़रा थोड़ा सा मैंने वॉकआउट भी कर दिया और फिर इन्होंने मुझे मजबूर किया कि मैं खुद ही तकरीर शुरू कर दूँ। तो फिर बाद में उन्होंने टाइम दिया जिस पे मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। अच्छा, आज आपने बड़ा इंपॉर्टेंट मुद्दा पार्लियामान में उठाया, ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन के हवाले से बात की। थोड़ा सा क्या समझते हैं इस पे अमल दरामद होने जा रहा है? हुकूमती बेंचेस की जानिब से तो आपको बड़ा सख्त जवाब दिया गया। जी, गैस पाइपलाइन जो है 1 महीना कबल डोनाल्ड लू ने बयान दिया, जो हमारे रीजन के लिए असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं। उन्होंने ये बयान दिया, पाकिस्तान को कहा कि जी ईरान के हवाले से सैंक्शंस जो हैं उन पे आपने कतई मुकम्मल पासदारी करनी है। और चूँकि ये शेड्यूल हो चुका था प्रेसिडेंट का विज़िट, ईरानियन प्रेसिडेंट का, सन 2009 में पाकिस्तान ने एग्रीमेंट किया। 780 किलोमीटर जो हैं गैस पाइपलाइन है जो गवादर आनी है और उसका 80 किलोमीटर का जो पहला फेज़ था वो हमने 2-2.5 सालों में मुकम्मल करना था। और जिसके लिए रशिया ने पाकिस्तान को $150 मिलियन जो हैं देने की भी कमिटमेंट की है। लेकिन ईरान पे सैंक्शंस आए और अब ईरान पे सैंक्शंस आने के बदौलत पाकिस्तानी जो हैं वो गैस की लोड शेडिंग का शिकार हैं। इतनी हमारे अंदर कौमी और अखलाकी जुर्रत ही नहीं है कि हम अपने फ़ायदे के लिए, एक तो कीमतें कम हैं, नंबर 2 ईरान का जो गैस का रिज़र्व है वो रशिया के बाद दुनिया का सबसे बड़ा गैस रिज़र्व है। हमारा जो गैस रिज़र्व है पाकिस्तान का वो हमारे 12 साल से ज़्यादा हमारी ज़रूरियात को पूरा नहीं कर सकता। और जिस बेदर्दी से हम गैस के वसाइल को खर्च कर रहे हैं, आबादी बढ़ रही है, ज़रूरियात बढ़ रही हैं, इंडस्ट्री की तकाज़े बढ़ रहे हैं, तो ये 12 साल भी पूरा नहीं हो पाएगा। ऐन मुमकिन है कि एक वक्त ऐसा आए कि पाकिस्तानी 7-8 साल के बाद गैस से महरूम रहे। आज फेज़ 1 पे जो कास्ट आने हैं वो 2009 में इसका 1/3 आने थे। अब ईरानियन प्रेसिडेंट आया, अमेरिका ने कहा हुआ है, जो ये हुकूमत है अमेरिकन की बाजगुजार हैं, अमेरिकन की तफेली है और अमेरिकन की ब्लेसिंग से बनी है। इस हुकूमत को कहा गया है कि चाइना, रशिया और ईरान पाकिस्तान की डिक्शनरी में कहीं नहीं होने चाहिए। तो लिहाजा सदर ईरान आए, बताया गया कि फ़लाँ ने वसूल किया, फ़लाँ पीरे, फ़लाँ ने खाना किया। असल बात ये है, पाकिस्तानी ये सुनना चाहते हैं कि आपने गैस पाइपलाइन पे बात क्यों नहीं की। चाहिए तो ये था कि दोनों वज़ीर आज़म और सदर ईरान ये इकट्ठे बैठ के पाकिस्तानियों को बताते कि हमने ये प्रोग्रेस कर ली है। ईरानी पार्लियामेंट ने 2 हफ्ते कबल अपनी गवर्नमेंट पे प्रेशर डाला है कि 2024 मार्च जो गुजर चुकी है, इन्होंने, पाकिस्तान ने इम्प्लीमेंट नहीं किया उस एग्रीमेंट को। तो लिहाजा हमारे ज़िम्मे $17-18 बिलियन इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन में अगर वो हमें खींच के ले गए तो हमें जुर्माना अदा करना पड़ेगा। मरवत साहब, जो हमें देखने को मिला, जब सदर साहब ने कसम उठा के कहा है कि वो जो चेयरमैन इमरान खान का रजीम चेंज करने में उनका कोई रोल नहीं था और साथ साथ नवाज शरीफ को जो बाहर भेजा गया था उनका कोई रोल नहीं था। तो बाजवा साहब कसम उठा रहे हैं कि इमरान खान की जो हुकूमत चेंज हुई है उसमें उनका कोई रोल नहीं था। इस हवाले से क्या स्टेटमेंट देंगे? बाजवा साहब जो हैं वो अगर खाना काबे में खड़े हो के कुरान करीम पर भी हाथ रख दें तो बाजवा जो है इसने इस मुल्क के साथ गद्दारी की है। बाजवा ने इस मुल्क को तबाही के रास्ते पर डाला है। बाजवा रिजीम चेंज का मेन आर्किटेक्ट हैं और कुरान देने से उसके वो अवामिल तो पोशीदा नहीं होते हैं जो अपने दौर में बैसियत आर्मी चीफ उसने इमरान खान की हुकूमत को गिराने के लिए अदा किए। सब कुछ उसके दौर में हुआ। मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं ऑन रिकॉर्ड इसका इकरार कर चुके हैं। पीपल पार्टी, MQM, तमाम जो मोहरे थे और किरदार हैं उन्होंने इस बबांगेदाल इसका इकरार किया हुआ है कि सब किया दरा जो था वो उस वक़्त की इस्टेब्लिशमेंट के सरबराह बाजवा का था। शेर अफजल मरवत साहब, खान साहब जेल के अंदर से बार बार ये बात कह चुके हैं कि शेर अफजल खान मरवत जो है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन होंगे PTI की जानिब से, लेकिन अभी तक इस हवाले से नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया। गुज़श्ता रात से ये ट्वीट्स भी आ रही हैं कि शायद हुकूमत ये नहीं चाह रही। तो असल में कौन नहीं चाह रहा आपके ख्याल में? ये जो ट्वीट्स जो लगाए गए हैं
اور اس سے پہلے بھی خبریں آئی. میں آپ کو ایک چیز کی تصدیق کرتا ہوں کہ آج سے 7 دن قبل پاکستان تحریک انصاف کے کچھ دوست گئے خان صاحب سے جیل میں ملے اور انہوں نے خان کو یہ کہا کہ اسپیکر صاحب نے ان کو بتایا ہے کہ پی ایم ایل این کو شیر افضل خان مربت قبول نہیں ہے. تو جس کے بعد انہوں نے خان پہ زور دیا کہ آپ متبادل کا نام دیں اور خان نے اس کے جواب میں کہا کہ یہ اختیار نون کا نہیں ہے بلکہ اپوزیشن کا ہے اور میرا ہے اور میں نے جو نام دیا ہے وہ رد کر دیں, پبلک اناؤنسمنٹ کر دیں. تو لیکن یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ میں متبادل کا نام دوں. جس پر میں نے اسپیکر آفس سے رابطہ کیا تو پتہ چلا کہ خان کو بیسیکلی مغالطے میں رکھا گیا. اسپیکر نے اس کی تردید کی ہے کہ میں نے کسی کو یہ کہا ہو, کیونکہ یہ اختیار اسپیکر کا ہے اور یہ 2008, 2013, 2018 یہ تینوں اسمبلیوں میں اپوزیشن کو یہ ٹریڈیشن ڈیولپ ہوئی کہ یہ اپوزیشن جو ہے اس کو نامزد کرے گی. تو لہٰذا ہمارے اپنے دوست جو ہیں وہ یہ خبریں پھیلا رہے ہیں اور ان کی یہ خواہش ہے کہ یہ مجھے نہ ملے. لیکن بہرحال یہ فیصلہ بھی خان کا تھا اور خان نے ہی دوبارہ کہا. آج میں پھر اس کی تصدیق کرتا ہوں کہ نون کی طرف سے ایسی کوئی بات نہیں ہوئی ہے. وہ ہمارے نہیں, ان کا خیال یہ تھا, ان کا خیال یہ تھا کہ خان متبادل کا نام دے دے گا اور پھر وہ جناب اسی متبادل کے نام کو چلائیں گے. لوگ پارٹی سے ہیں وہ آپ کی؟ جی ہمارے پارٹی کے. اچھا سر, ابھی ایرانی صدر یہاں پر پاکستان پہنچے تو انہیں ریسیو کرنے وہ پیرزادہ صاحب گئے, جبکہ جب سعودی وزیر خارجہ یہاں پر پہنچے تو انہیں ریسیو کرنے کے لیے پاکستان کے وزیر خارجہ گئے تھے. ظاہر ہے کچھ چیزیں روایتی ہوتی ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں ایسا کیوں ہو رہا ہے کہ جب ایرانین پریزیڈنٹ آ رہے ہیں تو انہیں ایک عام وزیر جا کے ریسیو کر رہا ہے, جبکہ جب ایرانی سعودی وزیر خارجہ آ رہے ہیں تو انہیں دیکھیے یہ مجھے علم نہیں ہے. پاکستان کے مختلف ممالک کے ساتھ پروٹوکول کے معیار مختلف ہیں. اگر پاکستانی صدر کو وہاں پہ بھی اسی طرح کا وزیر ریسیو کرتا ہے تو پاکستان بھی جواب میں ایسے ہی رد عمل دکھاتا ہے. اس حوالے سے میں نہیں کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان کی جب ڈیلیگیشن گئی تھی, خان صاحب گئے تھے یا اس سے پہلے شہباز شریف گئے تھے, تو ان کو وہاں پہ کس نے ریسیو کیا تھا. لیکن پروٹوکول کے اپنے معیار ہیں, سٹینڈرڈز ہیں, اس پہ مجھے چونکہ علم نہیں ہے. شیر افضل مروت صاحب, جنرل باجوہ صاحب نے 2 سینئر صحافیوں سے بات چیت کی. شاکر عباسی صاحب کی بات تو آگے کروں گا. انہوں نے 3 باتیں کہی ہیں کہ میں نے نواز شریف کو لنڈن نہیں بھیجا, تیسری بار میں نے ایکسٹینشن نہیں مانگی, اور یہ کہا کہ میں نے کوئی رجیم چینج میں میری سازش نہیں ہے. یہ بتائیں کہ انہوں نے قرآن مجید پہ ہاتھ رکھا ہے, اپنی ماں کی قبر کی قسم کھائی ہے. عمران خان صاحب بھی اس طرح کا کر سکتے ہیں کہ ان کے پاس یہ جو نہیں, میں قرآن مجید کی بات کر رہا ہوں, انہوں نے قرآن مجید کی بات کی, خان صاحب ایسے کر سکتے ہیں؟ یعنی اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کو انہوں نے 2019 میں نہیں بھیجوایا تو پھر کیا خان صاحب نے بھیجوایا تھا؟ 2 ہی طاقتیں تھی. وہ تو یہی کہہ رہے ہیں. سنیں نا جی, 2 ہی طاقتیں تھی اس وقت. وہ یہ کہتے ہیں, کوئی میاں نواز شریف سے پوچھ لینا. خواجہ آصف بیان نہیں کر چکے ہیں اپنے انٹرویو میں کہ باجوہ کے ساتھ ہماری ڈیل 2019 میں ہو گئی تھی. دوسری بات یہ ہیں, 3 باتیں انہوں نے کہی, تینوں جھوٹی ہیں. یہ جھوٹے ثلاثہ ہیں جو باجوہ صاحب کہہ گئے. بھجوایا بھی انہوں نے تھا, حکومت بھی انہوں نے گرائی ہے, اور تیسری کیا بات تھی؟